अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर नवीद अहमद शेख है और मैं अमराज कल्ब का माहिर हूँ। आज हम एक न्यूट्रिशन के हवाले से कॉन्फ्रेंस पे आए हुए हैं। ढेरों बातें हो रही हैं, एडवांस और रिसर्चेस की बातें और बातें चल रही हैं कि क्या न्यूट्रिशन का हमारी ज़िंदगियों में क्या जो है रोल प्ले है। अब हम बात जो करेंगे आज वो ये बात करेंगे कि जो साहिब इस्तात लोग नहीं हैं, जो लोग जो लोअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास या लोअर क्लास से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, उनके अंदर कम उम्र में अमवात वाक़या क्यों होती हैं एज़ कम्पेयर टू उन लोगों के जो साहिब इस्तात हैं, अल्लाह ताला ने जिनको वसीलों से नवाजा हुआ है, या जो अमीर लोग हैं या जिनके पास खाने पीने की अशिया मैसर है, उनकी जो हम ये कहेंगे कि मैक्सिमम एज प्रिडिक्टेड है वो ज़्यादा क्यों है एज़ कम्पेयर टू गरीब लोगों के। तो उसमें हम 4-5 मोटी मोटी वजूहात के ऊपर बात करेंगे और फिर उसके हल ढूंढने की कोशिश करेंगे। सबसे बड़ी वजह तो है वो ये है कि स्ट्रेस आपकी ज़िंदगी के अंदर, जो लोग गरीब होते हैं वो बिकॉज ऑफ फाइनेंशियल स्ट्रेस, सोशल स्ट्रेस, इकोनॉमिक स्ट्रेस, बहुत सारे स्ट्रेस की वजह से अपनी ज़िंदगी में कंप्रोमाइज़ करते हैं। वो कंप्रोमाइज़ जो है वो सबसे पहले आपके न्यूट्रिशन पे आते हैं। न्यूट्रिशन का मतलब ये कि वो आपकी जो ग़िज़ा आप खा रहे हैं वो आप ऑब्वियसली उसकी क्वालिटी गिरा देंगे। जैसे आप गलत तेल इस्तेमाल करेंगे या इस तरह का तेल इस्तेमाल करेंगे जो आपकी शरियानों में जाके और आपके जिस्म में जाके बहुत सारी बीमारियों का बास बन सकता है, वो करेंगे। या आपकी ग़िज़ा के अंदर प्रोटीन का मिक़दार, जैसे गोश्त की मिक़दार, मछली में से जो विटामिन मिलते हैं उसकी मिक़दार कम हो जाएगी और आपका इन्हिसार ज़्यादातर कार्बोहाइड्रेट्स पे होगा। कार्बोहाइड्रेट्स का मतलब निशास्ते पे होगा। आप कोशिश करेंगे कि वो आटा खाएं जो सस्ता है, और जो सस्ती चीज़ें हैं वो अनहेल्दी होती हैं। इस तरीके से वो एक तसलसल सा चलता चला जाता है और एट द एंड आप जब इसका कम्युलेटिव एक इफेक्ट निकालते हैं तो आपकी ज़िंदगियों की जो टोटल उसका जो दौरानिया है वो कम हो जाता है। बिल्कुल इसी तरीके से अगर हम दूसरी बात करें कि अगर खुदा न खास्ता किसी मरीज़ को, और वो गरीब मरीज़ है, मतलब वो साहिब इस्तात नहीं है, वो बेचारा दवाइयाँ नहीं खरीद सकता, वो अच्छा इलाज नहीं करवा सकता, तो वो वहाँ पर भी कंप्रोमाइज़ करता है। कंप्रोमाइज़ का मतलब ये कि वो अच्छी जगह पे इलाज नहीं करवाएगा। अगर दवाइयाँ उसे लिखी जाएंगी तो वो 4 में से 2 या 1 दवाई खाएगा, या हो सकता है दवाई खाए नहीं, क्योंकि बहुत बार ये मरीज़ हमें कहते हैं कि सर मेरी तो दिहाड़ी 300 रुपये है और आपने दवाइयाँ मुझे 400 रुपये की लिख की दी हुई हैं। तो वो उस पर कंप्रोमाइज़ करता है। दूसरा, वो अपनी हेल्थ पे कंप्रोमाइज़ करता है। आप उसे कहेंगे कि आप फलानी चीज़ करें, ढिमकानी चीज़ करें, उसको कमाने की फुर्सत होगी तो वो जाके दूसरी अपनी हेल्थ के बारे में कॉन्शियसनेस करेगा, वो कॉन्शियस होके वो सारी चीज़ों को प्रैक्टिस करेगा। तीसरा नंबर जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है लिटरेसी और एजुकेशन। अगर कोई हमारा पेशेंट खुदा न ख्वास्ता पढ़ा लिखा ही नहीं है और उसको इतनी अवेयरनेस ही नहीं है, मतलब उसको उसकी इशू की ग्रेविटी का ही नहीं पता, जैसे बहुत सारे ज़ियाबतीज़ के और ब्लड प्रेशर के ऐसे मरीज़ हैं, ये ऐसी बीमारी हैं जो साइलेंट किलर हैं, इनकी कोई साइन और सिम्टम्स नहीं होते अनटिल एंड अनलेस इनकी कॉम्प्लिकेशंस डेवलप कर लें, यानी इनकी पेचीदगियां जब तक डेवलप ना हो जाएं तब तक शुगर और ब्लड प्रेशर का पता नहीं लगता। ये पता तब लगता है जब खुदा न ख्वास्ता दिल का अटैक हो जाए, आंखों की बीनाई चली जाए, गुर्दे फेल होना शुरू हो जाए, पाँव में जख्म हो जाए, ये तब आपको पता लगती है कि शुगर हो गई। या खुदा न ख्वास्ता ब्लड प्रेशर का तब पता लगता है जब खून की नस फट गई, ब्लॉक हो गई, या दिल का अटैक हो गया, या कोई और मसला हो गया, या गुर्दे बैठ गए, तब हमें पता लगता है कि हमें ब्लड प्रेशर हुआ। तो इस हद तक जाने के लिए अगर आप उस जो लो सोशो इकोनॉमिक्स स्टेटस से जिसकी हमने बात की उससे बात करेंगे तो वो इसकी ग्रेविटी को नहीं समझेगा, क्योंकि उसकी ज़िंदगी में और बड़े मसले मसाइल हैं। उसने अपनी बहन की शादी भी करानी है, उसने अपने भाई को भी पढ़ाना है, उसने अपने बूढ़े माँ बाप को भी देखना है, उसने रोज़ाना की दिहाड़ी कमा के घर भी लेकर आनी है। तो उसके लिए ये इंपॉर्टेंट नहीं है कि वो फ्यूचर की प्रेडिक्टेबिलिटी और फ्यूचर के अपने बारे में सोचे, वो ये सोचता है कि मुझे अपना घर चलाना है। और इसके अलावा क्या क्या वजूहात हो सकती हैं, और बहुत छोटी वजूहात हैं। अब हम बात करेंगे कि हम इन चीज़ों को सही कैसे कर सकते हैं। एज अ डॉक्टर मैं अपनी बात करूंगा, इसमें हमें एक पूरी पॉलिसी मेकिंग की ज़रूरत है कि खुदा न ख्वास्ता कोई ऐसा ना हो। अब आप अगर जो इस बात पे जाने से पहले एक छोटी सी बात करूंगा,
اب ہم بات کرتے ہیں فرسٹ ورلڈ کنٹریز کی اور تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی. فرسٹ ورلڈ کنٹریز میں وہ جو ترقی یافتہ ملک ہیں جن کی جی ڈی پیز بہت بڑے ہوئے ہیں, کیا وہاں پہ غریب لوگ نہیں رہتے؟ وہاں غریب لوگ رہتے ہیں, لیکن ان کی جو موت کی شرح ہے وہ ویسی ایوریج ہے. لائک وہ اگر ہمارے پاس ایک ایوریج بندہ پاکستان کے اندر چاہے امیر ہو یا غریب ہو, ہم اس کو دیکھیں 65 ایئرس میں مر رہا ہے, لیکن اگر آپ ان دونوں کو کمپیئر کریں امیر اور غریب کو, تو اس کے اندر امیر لمبی عمر جی رہا ہے اور غریب جو ہے کم عمر جی رہا ہے. لیکن اگر آپ امریکہ چلے جائیں تو یہاں پہ یہ اتنا فرق کم ہے. اس کی وجہ کیا ہے وہ ہم بات کریں گے. تو بات ہمیں یہ کرنی ہے, ایک تو سب سے بڑی بات یہ, اگر آپ کا ملک غریب ہے, اوبویسلی بات ہے اگر آپ کی جی ڈی پی کم ہے تو آپ ان چیزوں کو صحیح کرنے میں بہت زیادہ کامیاب نہیں ہو سکتے. لیکن ہمیں اس پہ یہ کوشش کرنی ہے, ایز اے ڈاکٹر میں نے کوشش کرنی ہے, اور جہاں تک میری آواز جا رہی ہے, اگر وہاں پہ کوئی ذمہ دار بندہ بھی بات سن رہا ہے, تو ہمیں ایسی پالیسیز اختیار کرنی ہے جس سے کم از کم لوگوں کی زندگیوں پہ اس لیے فرق نہ آئے کہ وہ غریب ہے. جیسے کہ دوائی میسر کرنا, ایجوکیشن میسر کرنا, لوگوں کو اویئرنیس دینا کہ بھائی آپ کی زندگیوں کے اندر ذیابطیز اور ہائپر ٹینشن اور باقی اس کے علاوہ یا نیوٹریشنل ڈیفیشنسیز یا جو آپ غذا کھا رہے ہیں اس کا فرق کیا ہے. کیا کوئی سستی غذا ہے جو ہیلدی بھی ہو؟ بالکل ہے. سبزیاں آپ کی سستی ہیں, آپ ہفتے میں ایک بار اگر مرغی کھائیں, ٹھیک ہے, اور اگر آپ زیادہ تلی ہوئی ڈیپ فرائیڈ چیزیں نہ کھائیں, حالانکہ ڈیپ فرائیڈ چیزیں کرنے میں تیل کا مقدار زیادہ استعمال ہوتی ہے تو تیل مہنگا ہے, سمجھ رہے میری بات. تو ہمیں اس طرح کی پالیسیز اختیار کرنی پڑیں گی اور ان کو پھر اویئرنیس پھیلانی پڑے گی پوری پاکستان کے اندر. تب ہم اس ورج پہ پہنچیں گے کہ ہم ایک میس امپیکٹ لے کر آئیں. جانے سے پہلے, بات ختم کرنے سے پہلے میں آپ کو ایک بات اور آپ کہیں گے ڈاکٹر صاحب ڈراتے جا رہے ہیں. شوگر کے حوالے سے آپ کا ملک پہلے نمبر پر آ چکا ہے. آپ کا ملک پہلے نمبر پر آ چکا ہے. جو 2030 میں امریکن 2 سال پہلے 2020 میں امریکن ڈائبٹیز ایسوسی ایشن نے یہ کہا تھا کہ 2030 کے اندر 3 ملین لوگ شوگر سے 300 ملین لوگ ذیابطیز سے جو ہے بیمار ہوں گے یا ان کو ذیابطیز ہو جائے گا. لیکن 2022 کے اندر ہی آپ کے لوگ جو ہیں 2022 کی رپورٹ میں 330 لائک 3 کروڑ 33 لاکھ جو لوگ ہیں وہ آپ کے ذیابطیز ان کو ہو چکی ہے. تو اب آپ گریویٹی آف ایشو سمجھیں کہ یہ کتنا زیادہ مسئلے والی چیز ہے کہ آپ کا ملک غریب ہے اور برڈن آف ڈیزیزز بڑھتا جا رہا ہے. لائک آپ کے اکنامک کرائسس آلریڈی ہیں, اور اگر آپ برڈن آف ڈیزیزز پہ ڈالیں گے تو آپ کتنے مریضوں کو ٹریٹ کر سکتے ہیں؟ آپ کے اسپتالوں میں رش ہے. اور اسی طریقے سے اگر اس مریض کو ڈائبٹیز رہی تو اگلے آنے والے 10 سالوں کے اندر اس کو شوگر کی وجہ سے بے تحاشا پیچیدگیاں ہو جائیں گی, کیونکہ وہ اپنا علاج تو نہیں کروائے گا نا, ٹھیک ہے. کیونکہ ہم انہی کی بات کر رہے ہیں کہ غیر ترقی یافتہ ملکوں کے اندر جو غریب, اسپیشلی جو غریب عوام ہیں, جو کم استطاعت رکھنے والے لوگ ہیں, وہ اپنا علاج نہیں کروا سکتے. تو آنے والے اگلے 10 سالوں کے اندر وہ شوگر کی پیچیدگیوں کے ساتھ آئیں گے. تو اوورآل برڈن کس کے اوپر بڑھے گا؟ آپ کے ملک کے اوپر بڑھے گا. وہی مریض دل کے مسئلوں کے ساتھ آئیں گے, وہی شوگر گردوں کے ساتھ, آنکھوں کی بینائی کے ساتھ, دماغ کے اٹیک کے ساتھ, دل کے اٹیک کے ساتھ آئیں گے. تو وہ اوورآل جو امپیکٹ ہے وہ آپ کے ملک کی اکانومی کے اوپر فردر خراب ہوگا. تو یہ سوچنے کی بات ہے, اس پہ ہمیں بیٹھنا ہوگا, اس پہ ہمیں ایک پالیسی بنانی ہوگی اور ہمیں اس کا ایک حل نکالنا ہوگا. مجھے امید ہے کہ یہ بات جو ہے آج ہم نے جو بات کی بہت ہی سنجیدہ بات ہے. تو جہاں تک ہو سکے پلیز اس کو پھیلائیں, اور ذمہ دار لوگ جو اس کو سن رہے ہیں پلیز اس کے اوپر آئیں, بیٹھیں اور بات کریں, اور ہمیں اس کے اوپر کوئی پالیسی بنائیں. شکریہ.